अस्सलाम वालेकुम जी। सरबरा मुस्लिम लीग ज़िया इजाज़ुल हक साहब को तो आप देखते रहते हैं, लेकिन उनके भाई डॉक्टर अनवारुल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल ज़ियाउल हक शहीद के जो फर्जंद भी हैं। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ से पता चला है आपकी काफ़ी कुर्बत, हंसी मजाक। मेरा जी उनसे जब हम मेडिकल कॉलेज में थे तो वहाँ उन्हें इनवाइट किया हमने 3-4 दफ़ा एज चीफ गेस्ट। फिर हमने एक तंजीम बनाई थी प्राउड पाकिस्तानी के नाम से, उसमें 2-3 दफ़ा लगातार उन्हें हम हर साल बुलाते रहे और वो आते थे और उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन था। बल्कि 1985 में वो चीफ गेस्ट थे और वाले साहब को हमने कहा तो वो भी उसमें शरीक हुए। बहुत बड़ा फंक्शन था लियाकत जिम्नेजियम में, सारे पाकिस्तानी। वो जो एक तस्वीर भी आती है जी रिसर्च जी उसमें वो वाले साहब ने कहा था मैं आधे घंटे के लिए आऊँगा, लेकिन वो 2-2.5 घंटे बैठे रहे उस प्रोग्राम में। तो वो बहुत बड़ा फंक्शन था। फंड जमा करने के लिए हमने वो प्राउड पाकिस्तानी के लिए करवाया था। तो खान साहब के साथ फिर जब शौकत खान बन रहा था तो मेरी बड़ी मुलाकातें रही उनसे। फिर जब KPK में उनकी गवर्नमेंट बनी उस वक्त भी मैं मिलता रहा, लेकिन जब वो वज़ीर आज़म बने फिर मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई। तो कुर्बत थी इमरान खान की जनरल साहब के साथ उस दौर बहुत में? ज़्यादा नहीं थी, क्योंकि वो हर जो टीम पाकिस्तान आती थी उस ज़माने में, आपको तो नहीं याद होगा, आप छोटे हैं बहुत, वो प्रेसिडेंट साहब उनको एक खाना दिया करते थे। ठीक। तो ज़ाहिर है दोनों टीमें आती थी। फिर बहुत सारे मैचेस में एक प्रेसिडेंट्स 11 होती थी, जो ओपनिंग मैच होता था सीरीज़ का, वो प्रेसिडेंट 11 के नाम से होती पाकिस्तान टीम ही थी। प्रैक्टिस मैच होता था 4 दिन का, उसमें वो जाते थे। फिर इनामात देने, फिर वर्ल्ड कप हुआ सेमीफाइनल लाहौर में 87 में। तो वो खेलों से उनको बहुत, वाले साहब को लगाव था, तो बहुत इनकरेज करते थे। तो ये बताएं कि आप उस तरह सियासत में दोनों भाई कहते हैं जी कि इतनी बड़ी विरासत और उस तरह संभाल नहीं सके, या जब तक उनका हादसा हुआ तो हमारा कोई इरादा नहीं था। मैंने मेडिसिन की 85 के एंड में, और फिर मैं साल यहाँ हुजूब करके मैं सऊदी अरब चला गया था, वहाँ रियाद मिलिट्री हॉस्पिटल। ठीक जब ये हादसा हुआ मैं वहाँ था, लेकिन था मैं पाकिस्तान उन दिनों छुट्टियों पे, ठीक। बट मेरी जॉब वहाँ थी। एजाज साहब बहरीन में थे, बैंक ऑफ अमेरिका में। तो हम दोनों जॉब कर रहे थे और कोई हमें सियासत की अलग बे नहीं आती थी। ना उन्होंने कभी ऐसे इरादा, ना हमने जाहिर किया, ना उन्होंने कहा जी तालीम हासिल करो, अपने पैरों पे खड़े हो, आगे जो अपने बलबूते पे कर सकते हो वो करना। तो ये तो हादसाती तौर पे फिर हम, तो ये जो उनके दौर के लगाए हुए पौधे हैं, जब वो टीवी पर या इस तरह मीडिया पे आप ये बातें करते हैं, ऐवान में तकारीर करते हैं, ये किसके खिलाफ नहीं करते मुझे बताएं ना। ये तो किसी को भी नहीं बख्शते। ये सिर्फ 85 में तो ये सारे गैर जमाती पे आए, फिर वज़ीर आला बने, वज़ीर आज़म बने। उसके बाद भी जिस तरह आते रहे पाकिस्तान की तारीख तो सबके सामने है, लेकिन जो लाते रहे उन्हीं के खिलाफ दोबारा से वही बातें सारी। तो ये तो हमारे सियासतदानों का एक वतीरा ही बन गया है, जो जिसको भी आप ले लें, बगैर एस्टेब्लिशमेंट के तो नहीं आया कोई। तो ये ख्वाजा असफ हम माफ़ी मांगने हैं जी जनरल ज़िया का साथ देने पे, ये वो जमहूरियत का एक इनको है, एक दिखाने के लिए दुनिया को कि जी हम बड़े जमहूरी हैं। ख्वाजा आसिफ साहब के जो थी मजलिस शूरा, सफदर साहब इनके वाले 3 साल स्पीकर रहे उसके, जब पहली मजलिस शूरा बनी। उसके बाद जब 85 का इलेक्शन हुआ तो उसमें वो इलेक्शन लड़ा, वो हार गए। तो उस वक्त तक वो मजलिस शूरा में थे। और ख्वाजा साहब ने तो लेट सियासत ज्वाइन की, वो भी मेरा जॉब कर रहे थे ख्वाजा आसिफ साहब ने। लेकिन जब हमने ये 88 में तो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन लोग बुलाते थे एजाज साहब को कि कैंपेन के लिए एक जलसा कर जाएं ऐसे, तो ये सारे रिसीव करने के लिए। तो इन रहनुमाओं का कोई आपने कर्जा देना है? ख्वाजा आसफ, एहसन इकबाल या इस तरह के जो बार बार जनरल साहब की बात करते हैं अक्सर? जी जी, बड़े ज़ोर शोर से करते हैं, और वो एक ये बताने के लिए करते हैं कि अब 40 साल हो गए हैं जी उस टाइम को, ठीक है। उस चले 88 तक तो जनरल साहब ने इनको सपोर्ट किया। उसके बाद बताएं ना कि इनको किस किस ने सपोर्ट किया, कैसे आए हैं इक़्तिदार में, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। तो ये ठीक है, एक दुनिया को दिखाने के लिए उनकी जमहूरी स्ट्रगल है, लेकिन आते फिर भी ये किसी ना किसी की मदद से ही है इक़्तिदार में। अब भी वैसा ही है।
اور کیسے آپ بتا دیں، اگر کچھ ویسا نہیں ہے تو آپ بتا دیں. عوام اب چونکہ سوشل میڈیا اتنا زیادہ وسیع ہو گیا ہے اور موبائل فون ہر ایک کے پاس ہے، کسی سے کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے. تو وہ جو جنید صاحب کو افغان وار کا گاڈ فادر بھی کہا جاتا ہے اور چیزیں ہیں، وہ چیزیں اب بھی ایگزسٹ کرتی ہیں، وہ رابطے یا آپ لوگوں کو اسی طرح تھوڑے کم ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ لوگ جو اس وقت کے مجاہدین کی لیڈرشپ تھی، ان میں سے گلبدین حکمت یار اور ایک دو اور ہیں جو حقانی والے، باقی تو دنیا سے کچھ چلے گئے، کچھ بیک گراؤنڈ میں چلے گئے، لیکن وہ ابھی بھی بہت ریسپیکٹ تو کرتے ہیں. چیئرمین طریق انصاف سے کہاں غلطی ہوئی؟ اعجاز صاحب بھی ان سے ملنے جاتے رہے. اعجاز صاحب سمجھاتے رہے کہ اتنی ایکسٹریم تک نہ جائیں، بیان بازی کو تھوڑا کنٹرول کریں، معاملات کو پیچ اپ کریں، لیکن وہ پتہ نہیں کس کا مشورہ مانتے رہے. اسمبلیاں دونوں توڑ دیں اور پنجاب کی KPK کی، وہ کچھ غلط فیصلے ان سے ہوئے جس کا انہیں پھر خمیازہ پھر پتہ نہیں مشیر کون ہے ان کے، یہ بات نہیں سمجھ آئی جو آج تک کتنی محاذر آئی. اپنے ملک کے اندر تو نہیں اتنی ہو سکتی نا، آپ اقتدار میں رہے ہیں، ایک بڑی پارٹی ہیں، 2 صوبوں میں آپ کی اور مرکز میں حکومت ہے، تو کچھ بردباری، کچھ ڈپلومیسی، کچھ سیاست کے ساتھ چلنا چاہیے نا. اتنی ایکسٹریم پوزیشن اتنے بڑے لیول پہ لینی نہیں چاہیے. آپ کو لاہور میں کس حلقے سے آفر کی گئی تھی بنی تحریک انصاف کی الیکشن میں؟ ہم نے جب 2002 میں یہ مسلم لیگ ضیاء بنائی تو کچھ دوست تھے جو کہتے تھے بار بار آپ کی تو بہت چھوٹی سی جماعت ہے تو آپ PTI میں آ جائیں. تو میں نے کہا نہیں بھائی، ہم نے پیچھے لگ کے بہت لوگوں کے دیکھ لیا، اب جیسی ہے، چھوٹی ہے بڑی ہے، ہم اپنی جماعت. تو یہ کوئی چیئرمین طریق انصاف نے ان دنوں بھی کہا تھا ٹکٹ کا کہ الیکشن لڑ لے؟ نہیں، وہ میرا اعجاز صاحب کی کوئی میٹنگ، میں نہیں تھا اس میں بتا رہا ہوں جب سے وزیر اعظم بنے اس کے بعد میری کوئی ملاقات نہیں ہوئی. میں نے 1-2 بار ٹرائی کی شروع میں، جب ہٹے اس کے بعد ہوئی؟ نہیں، اس کے بعد بھی نہیں ہوئی. اس سے اعجاز صاحب کی ہوتی نہیں. تو ان دنوں میں تھا کہ 90 دن میں الیکشن ہونے ہیں، تو ان کی کوئی وہ آپس میں کوئی ڈسکشن ہوتی نہیں کہ جی کس طرح سے. لیکن بیسیکلی وہ ملنے اسی لیے جاتے تھے کہ اس طرح معاملات روز بروز بگڑ رہے ہیں، تو آپ تھوڑا بیان بازی کو کنٹرول میں رکھ کے اور کوئی برج بنائیں، بیچ میں کوئی پیچ اپ کریں. کیونکہ دیکھیں نا، سیاست میں آپ دیکھیں کون کہاں تھا، آج کہاں ہے. نواز شریف صاحب کی آپ نے تقریریں، آپ گجرانوالہ علی اور دوسری آپ کو یاد ہوگی، وہ اب بیک گراؤنڈ میں چلی گئی ہیں. اب دوبارہ سے وہ انہوں نے اپنے کر لی ہیں معاملات ٹھیک. تو پاکستان میں تو یہ اسی طرح پیپلز پارٹی کو آپ دیکھ لیں کہ NRO ان کو ملا، مشرف صاحب سے ان کے مذاکرات ہوئے. تو خان صاحب نے بہت ایکسٹریم پوزیشن لی. وہ اعجاز صاحب بیسیکلی اس لیے جاتے تھے کہ یہ نہ کریں پاکستان میں، یہ نہ آپ کے حق میں ہے نہ ملک کے حق میں، تھوڑا سا آپ سیاست کو آگے رکھ کے بردباری سے چلیں. تو لیکن بس وہ چونکہ بہت ایکسٹریم پوزیشن انہوں نے رکھی ہے اپنی تھرو آؤٹ، ابھی بھی شاید ایسے ہی ہے. تو تھوڑا سا لوگ دیکھیں نا، چہرے بدلتے رہتے ہیں، لوگ نئے آتے رہتے ہیں، حالات کے حساب سے ایڈجسٹ کرنا چاہیے. بہت شکریہ جی. ڈاکٹر انوار الحق ہمارے ساتھ موجود تھے، کچھ باتیں ماضی کے قصے انہوں نے بتائے ہیں. پھر کسی اور دن موقع ملا تو ضرور گفتگو کریں گے. اللہ حافظ. بہت شکریہ. تھینک